बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। मणिपुर में दहशतगर्द हमला, आसाम राइफल्स का काफिला निशाना, 7 हलाक। मरने वालों में ऑफिसर की बीवी और बेटा भी शामिल। मणिपुर हमले के लिए पीपल्स लिबरेशन आर्मी पर शुबा, आजादी के लिए लड़ने वाली तंजीम को चाइना की मदद हासिल है। अमेरिका मिडिल ईस्ट में मौजूदगी बरकरार रखेगा, ईरान के साथ तनाव के दरमियान वाशिंगटन ने किया ऐलान। ईरान के खिलाफ पाबंदियां हटाई जाएं, वियना बातचीत से पहले रशिया ने किया मुतालबा। यमन के हूसियों ने मारीब में अमरीकी साख्ता सऊदी ड्रोन मार गिराया। यहूदी बस्तियों के खिलाफ मगरबी किनारे में एहतजाज, झड़पों में दर्जनों फलस्तीनी जख्मी। अमेरिका और दूसरे नाटो मुल्क ब्लैक सी में छेड़खानियां कर रहे हैं, पुतिन ने लगाया इल्जाम। पोलैंड सरहद पर सीरियन रेफ्यूजी मुर्दा पाया गया, मरने वालों की तादाद 9 हो गई। यूरोप के कई मुल्कों में कोविड को रोकने के लिए पार्शियल लॉकडाउन, इंडिया में 12,000 के करीब नए केस। ग्लासगो में माहौलियाती तब्दीली से निमटने के लिए समझौते का मुसव्वदा तैयार। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। नॉर्थ ईस्ट की रियासत मणिपुर में एक बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ है, जिसमें जुमला 7 लोग हलाक हुए हैं। मरने वालों में आसाम राइफल्स का एक ऑफिसर और उनकी बीवी और बच्चे भी शामिल है। इसके अलावा 4 सिपाही हलाक हुए। यह वाकया चोराचरन जिले में पेश आया। इस हमले में जिस काफिले को निशाना बनाया गया उसमें कर्नल विप्लव त्रिपाठी, उनकी बीवी और बेटा भी सफर कर रहे थे। यह हमला दिन के तकरीबन 10 बजे किया गया, जब कमांडिंग ऑफिसर एक प्रोग्राम की निगरानी के बाद वापस हो रहे थे। समझा जा रहा है कि इस हमले में उनकी कार का ड्राइवर भी मारा गया। मरने वालों की तादाद 7 बताई गई है। मणिपुर की तंजीम पीपल्स लिबरेशन आर्मी पर इस हमले के लिए शक किया जा रहा है, लेकिन किसी भी तंजीम ने अब तक इस हमले की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर बीरेन्द्र सिंह ने बताया कि कमांडेंट और बाज़ दूसरे इस हमले में मारे गए हैं। चीफ मिनिस्टर ने हमले की मजम्मत करते हुए कहा कि जिम्मेदारों को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। रियासती पुलिस और नीम फौजी दस्ते मिलिटेंट्स को पकड़ने के लिए काम कर रहे हैं। कांग्रेस ने इस हमले को कौमी सलामती के मामले में बीजेपी हुकूमत की कोताही करार दिया और कहा कि इस हमले से हम सख्ते में हैं।
वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने इस बुज़दिलाना हमले की मजम्मत की और गमज़दा ख़ानदानों से अफसोस का इजहार किया। राजनाथ सिंह ने ट्वीट किया कि आसाम राइफल्स के काफ़िले पर बुज़दिलाना हमला काबिल मजम्मत और तकलीफ दे है। इस हमले में फ़ौज ने बहादुर सिपाहियों और 2 अरकान ख़ानदान को खोया है। उन्होंने कहा कि मुजरिमों को जल्द से जल्द इंसाफ के कटघरे में लाया जाएगा। कर्नल का 8 साल का बेटा मरने वालों में शामिल है। बताया गया कि कर्नल त्रिपाठी एक कैंप का मुआयना करने के बाद वापस हो रहे थे जब काफिले पर हमला किया गया। नॉर्थ ईस्ट की दूसरी रियासतों की तरह मणिपुर में भी कई हथियारबंद ग्रुप्स काम कर रहे हैं या सरगर्म हैं। कई दौर से नॉर्थ ईस्ट के इलाकों में फौज तैनात है। ये इलाका चाइना, म्यांमार, बांग्लादेश और भूटान सरहद के करीब है। 2015 में मणिपुर में दहशतगर्दों के एक हमले में 20 सिपाही मारे गए थे, जिसके लिए फौज ने उनके कैंप्स पर सर्जिकल स्ट्राइक की थी। आसाम राइफल्स एक नीम फौजी दस्ता है जो फौज की कमान में काम करता है। इसका इस्तेमाल नॉर्थ ईस्ट में शोरिश पसंदी या इंसर्जेंसी के खिलाफ ऑपरेशंस के लिए किया जाता है। अहदेदारों ने बताया कि पहले आईईडी धमाका हुआ, जिसके बाद फायरिंग का तबादला भी हुआ। अहदेदारों ने बताया कि ऑफिसर, उनकी बीवी और बेटे की मकाम पर ही मौत हो गई। इसके अलावा 4 सिपाही हलाक हुए और 4 दूसरे सिपाही जख्मी हैं। पीपल्स लिबरेशन आर्मी तंजीम 1978 में बनाई गई थी। इसका मकसद मणिपुर की आज़ादी है। ये तंजीम इंडिया से अलग करने का मुतालबा कर रही है। समझा जा रहा है कि उसे चाइना की मदद हासिल है। ये तंजीम नागा और मीज़ो कबाइलियों को अपने साथ मिलाने की कोशिश करती है। अमेरिका ने कहा है कि वो मिडल ईस्ट में अपनी फौजी मौजूदगी बरकरार रखेगा। अमेरिका को मिडल ईस्ट में असर और रसूख के हवाले से मुश्किल हालात का सामना है, जिसकी अहम वजह ईरान के अलावा चाइना और रशिया का बढ़ता हुआ असर और रसूख है। लेफ्टिनेंट जनरल जॉर्ज गिलार्ड ने दुबई एयर शो के मौके पर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि कतर में अमेरिका का फौजी अड्डा खित्ते के हालात पर नजर रखेगा। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई इम्कान नहीं है कि अमेरिका का मिडल ईस्ट में अहम रोल नहीं रहेगा। ये बयान एक ऐसे वक्त सामने आया है जब अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाव पाया जाता है, जिसकी बड़ी वजह अमेरिका की तरफ से 2018 में न्यूक्लियर डील से बाहर निकलना है। यमन के हुसियों ने मारीब में सऊदी अरब के एक ड्रोन को मार गिराया है जो अमेरिका में बनाया गया था। हुसी फौज के तर्जुमान ब्रिगेडियर जनरल याहिया सारी ने बताया कि यमनी एयर डिफेंस की यूनिट ने मुल्क में बनाए गए सरफेस टू एयर मिसाइल के जरिए इस ड्रोन को मार गिराया। इस ऑपरेशन का वीडियो भी जारी किया जाएगा। इस दौरान सऊदी अरब ने सादा सूबे में बमबारी की, जिससे 5 सिविलियंस हलाक हुए। हुसियों ने बताया कि इस बमबारी में आबादी वाले इलाकों को निशाना बनाया गया। अमरीकी सियासतदानों ने यमन के दारुल हुकूमत सना में अमरीकी सफारत खाने की इमारत में घुसने पर हुसियों की मजम्मत की है। अमरीका ने 2015 में सना में अपने सफारत खाने को बंद कर दिया था, लेकिन बाज़ मकामी स्टाफ मेंबर्स अब भी वहां पर काम करते हैं। ऐसे रिपोर्ट्स हैं कि सना में अमरीकी सफारत खाने के कंपाउंड में घुसा गया और मकामी मुलाजमीन को सताया गया। यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल ने 3 हुसी लीडर्स को ब्लैकलिस्ट कर दिया है और उन पर पाबंदी लगाई है। सऊदी अरब ने इस फैसले पर खुशी का इजहार किया है। रशिया ने ईरान के खिलाफ पाबंदियां हटाने का मुतालबा किया है। रशिया ने यह मुतालबा एक ऐसे वक्त किया है जब कुछ दिन बाद ही यानी 29 नवंबर से वियना में न्यूक्लियर डील बहाल करने के लिए बातचीत होने वाली है। रशिया के वज़ीर ख़ारजा सर्जी लावरोव ने कहा कि मॉस्को ईरान के खिलाफ पाबंदियां हटाने और न्यूक्लियर डील पर पूरी तरह से अमल करने का हामी है। ईरान ने कहा है कि वो वियना बातचीत में न्यूक्लियर मसले पर नहीं बल्कि पाबंदियां हटाने पर बात करेगा। काफ़ी पसोपेश के बाद इब्राहिम रईसी हुकूमत ने 29 नवंबर से वियना बातचीत शुरू करने का फैसला किया। ये बातचीत जून से रुकी हुई है। जारी रखते इंटरनेशनल न्यूज़ के सिलसिले को, इसराइली फौज ने मगरबी किनारे में दर्जनों फ़लस्तीनी एहतजाजियों को ज़ख्मी कर दिया। वफा न्यूज़ एजेंसी ने बताया कि खलकीलिया टाउन में यहूदी आबादकारी के खिलाफ मुजाहरे के दौरान क्रैकडाउन किया गया। मालूम हुआ कि इसराइली फोर्सेस ने रबर की गोलियां चलाई और आंसू गैस शेल्स का इस्तेमाल किया। नाबलस में भी ऐसी ही झड़पें हुई। बाज़ दूसरे मकामात से भी ऐसी खबरें मिल रही हैं। अरब लीग के सेक्रेटरी जनरल अहमद अबुल गैस ने कहा है कि फ़लस्तीन मसले को मिडल ईस्ट और दुनिया में अहमियत दी जानी चाहिए। उन्होंने लीबिया के बारे में एक कॉन्फ्रेंस के मौके पर पेरिस में ये बात कही। उन्होंने इसराइल से मुतालबा किया कि वो संजीदा बातचीत की तरफ लौटे। 2014 से इसराइल फ़लस्तीन बातचीत रुकी हुई है, जिसकी बड़ी वजह यहूदी आबादकारी है।
اسرائیلی فوج نے رام اللہ اور ہیبرون یا الخلیل سے 3 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے یہ بات بتائی۔ سوڈان میں فوجی حکومت کے خلاف بڑے پیمانے پر مظاہرے کیے گئے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ بعض مقامات پر جھڑپیں بھی ہوئیں اور کافی تناؤ دیکھا گیا۔ 2 دن پہلے فوج نے ایک کونسل بنائی تھی، لیکن وہاں کے لوگ اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے مطمئن نظر نہیں آ رہے ہیں۔ فوجی حکمرانوں پر سول حکومت بحال کرنے کے لیے کافی دباؤ ہے۔ مغربی ملکوں نے سوڈان کی نئی کونسل پر تنقید کی اور کہا کہ یہ جمہوریت بحال کرنے کے وعدے کے خلاف ہے۔ فوجی لیڈر عبد الفتح البرہان نے جمعرات کو ایک 14 رکنی کونسل بنائی تھی جس کے چیف وہ خود ہیں، لیکن امریکہ، برطانیہ، یورپی یونین، سوئٹزرلینڈ، ناروے نے اس کونسل پر تنقید کی ہے۔ لبنان میں معاشی بحران اور سنگین ہو گیا۔ یونائیٹڈ نیشنز کے نمائندے نے کہا ہے کہ لبنانی پاؤنڈ کی تباہی کا لاکھوں لوگوں کی زندگیوں پر اثر پڑے گا۔ لبنان تباہی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں ایک بم دھماکے میں 2 پولیس کانسٹیبلز مارے گئے ہیں۔ اس حملے کے لیے فوری طور پر کسی نے ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ باجوڑ ضلع کے پولیس چیف عبدالصمد خان نے بتایا کہ نامعلوم حملہ آوروں نے یہ دھماکہ کیا۔ مجرموں کی تلاش جاری ہے۔ کسی نے بھی حملے کی ذمہ داری قبول نہیں کی ہے۔ باجوڑ پاکستانی طالبان TTP کا گڑھ رہا ہے۔ اس حملے میں 6 پولیس ملازمین زخمی بھی ہوئے ہیں۔ جاپان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ نے اسے یقین دلایا ہے کہ ہر حال میں ملک کا ساتھ دیا جائے گا۔ ایک نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جاپانی وزیر خارجہ نے کہا کہ امریکہ کے سیکریٹری آف اسٹیٹ اینٹونی بلنکن نے ان سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ چائنا کے ساتھ کسی بھی تناؤ کی صورت میں جاپان کو امریکہ کی اٹوٹ تائید حاصل رہے گی۔ یہ بیان ایک ایسے وقت سامنے آیا ہے جب تائیوان کے مسئلے پر پہلے سے ہی خطے میں تناؤ ہے۔ اس کے علاوہ تائیوان اور دوسرے مسائل پر امریکہ اور چائنا کے درمیان کئی اختلافات پائے جاتے ہیں۔ رشیا کے صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ امریکہ اور نیٹو کے دوسرے ملک بلیک سی میں رشیا کی سرحدوں کے قریب چھیڑخانیاں کر رہے ہیں۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ صرف سمندری نہیں بلکہ ہوائی خلاف ورزیاں بھی کی جا رہی ہیں۔ یہ ایک سنگین چیلنج ہے۔ رشیا کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس نے بلیک سی کے اوپر نیٹو کے 6 جاسوس ہوائی جہازوں کا پتہ لگایا ہے۔ رشیا کی فوج نے بھی کہا ہے کہ امریکہ خطے کا سروے کر رہا ہے اور تناؤ بڑھا رہا ہے۔ پولینڈ بیلاروس سرحد پر ایک سیرین ریفیوجی مردہ پایا گیا ہے۔ سمجھا جا رہا ہے کہ وہ سرحد پر سیاسی کشمکش کا شکار ہوا ہے۔ ایسا الزام ہے کہ بیلاروس یورپ کے دوسرے ملکوں سے بدلہ لینے کے لیے ریفیوجیز کو شے دے رہا ہے کہ وہ وہاں پر جائیں۔ پولینڈ کی پولیس نے بتایا کہ سرحد کے قریب جھاڑیوں کے پاس ایک نوجوان سیرین شخص کی لاش ملی ہے۔ موت کی وجہ اب تک معلوم نہیں ہو سکی، لیکن حالیہ دنوں میں سرحد پر مرنے والوں کی تعداد 9 ہو گئی ہے۔ سیریا، عراق اور مڈل ایسٹ کے دوسرے مقامات سے تعلق رکھنے والے ہزاروں مائیگرنٹس پولینڈ سرحد کے قریب جمع ہیں۔ حالانکہ وہاں پر کڑاکے کی سردی ہے، اس کے باوجود وہ کھلے آسمان کے نیچے رہنے کے لیے مجبور ہیں اور پولینڈ انہیں آنے سے روک رہا ہے۔ اسکاٹ لینڈ کے گلاسگو میں ماحولیاتی تبدیلی کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے ایک سمجھوتے کا مسودہ تیار ہے اور اس سے اتفاق کر لیا گیا ہے۔ اس سمجھوتے میں کاربن کے اخراج کو روکنے اور جلد سے جلد کارروائی کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ گلاسگو میں کئی دنوں سے تقریباً 200 ملکوں کے نمائندوں کی کانفرنس ہو رہی ہے۔ اس کانفرنس میں عالمی لیڈرز اور ایکسپرٹس بھی حصہ لے رہے ہیں۔ بات کووڈ کی، انڈیا میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً 11,850 نئے کووڈ کیس پائے گئے ہیں اور 555 جانیں گئی ہیں۔ وزارت صحت کے اپڈیٹ میں یہ بات بتائی گئی۔ ایکٹیو کیسز اور کم ہو کر 1,36,308 ہو گئے ہیں۔ وزارت صحت نے اپنے اپڈیٹ میں بتایا کہ ویکسینیشن ڈرائیو کے تحت اب تک 111,40,00,000 ویکسین ڈوزز دیے گئے ہیں۔ یورپ کے کئی ملکوں میں کووڈ 19 کے کیسوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے اور اس کے مد نظر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں۔ نیدرلینڈز کے وزیر اعظم نے سردی کے موسم میں پارشل لاک ڈاؤن کا اعلان کیا، جس کے مطابق 3 ہفتوں تک دکانیں، کھیل کود اور ریسٹورنٹس وغیرہ بند رہیں گے۔ اس فیصلے کے خلاف لوگ احتجاج کر رہے ہیں۔ یورپ کے بعض دوسرے ملکوں میں بھی کووڈ کیسز بڑھ رہے ہیں۔ جرمن عہدیداروں نے بتایا کہ جمعے کو پہلی مرتبہ 50,000 سے زیادہ ڈیلی کیسز پائے گئے۔ فرانس میں 5ویں لہر کو کنفرم کر دیا گیا ہے، جہاں 11,883 نئے کیسز پائے گئے۔
رشیا میں کووڈ موتیں اپنی سب سے اونچی سطح پر پہنچ گئی ہیں۔ ملک میں 40,123 نئے کیس پائے گئے اور 1,235 جانیں گئیں۔ برطانیہ میں بھی کووڈ کیسز بڑھ رہے ہیں، لیکن عہدیداروں نے بتایا کہ صورتحال قابو میں ہے۔ یوکرین میں ریکارڈ کووڈ کیسز اور موتیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں۔ چائنا کے بیجنگ میں کئی پروگرامز کو کووڈ 19 کی صورتحال کے مد نظر کینسل کر دیا گیا ہے۔ حالیہ دنوں میں کووڈ نے 17 مہینوں کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس ماوین ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں۔ اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ منی پور میں دہشت گرد حملہ، آسام رائفلز کا قافلہ نشانہ، 7 ہلاک، مرنے والوں میں آفیسر کی بیوی اور بیٹا بھی شامل۔ منی پور حملے کے لیے پیپلز لبریشن آرمی پر شبہ، آزادی کے لیے لڑنے والی تنظیم کو چائنا کی مدد حاصل ہے۔ امریکہ مڈل ایسٹ میں موجودگی برقرار رکھے گا، ایران کے ساتھ تناؤ کے درمیان واشنگٹن نے کیا اعلان۔ ایران کے خلاف پابندیاں ہٹائی جائیں، ویانا بات چیت سے پہلے رشیا نے کیا مطالبہ۔ یمن کے حوثیوں نے ماریب میں امریکی ساختہ سعودی ڈرون مار گرایا۔ یہودی بستیوں کے خلاف مغربی کنارے میں احتجاج، جھڑپوں میں درجنوں فلسطینی زخمی۔ امریکہ اور دوسرے نیٹو ملک بلیک سی میں چھیڑخانیاں کر رہے ہیں، پوٹین نے لگایا الزام۔ پولینڈ سرحد پر سیرین ریفیوجی مردہ پایا گیا، مرنے والوں کی تعداد 9 ہو گئی۔ یورپ کے کئی ملکوں میں کووڈ کو روکنے کے لیے پارشل لاک ڈاؤن، انڈیا میں 12,000 کے قریب نئے کیس۔ گلاسگو میں ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے سمجھوتے کا مسودہ تیار۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ ہم شیجی اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔